In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वर्ब। वर्ब को उर्दू में फेल कहा जाता है और फेल किसी काम के करने या होने को कहा जाता है। अक्सर कहते हैं ये किसका फेल है, यानी किसका काम है। तो आइए अब हम देखते हैं कि वर्ब होता क्या है। जहां तक इसकी डेफिनेशन का ताल्लुक है, इसको हम बोलते हैं अ वर्ब इज अ वर्ड दैट शोज एन एक्शन और अ स्टेट ऑफ बीइंग। यानी इसकी बड़ी मुख्तसर सी डेफिनेशन है, अ वर्ब इज अ वर्ड, यानी वर्ब एक ऐसा लफ्ज है दैट शोज एन एक्शन, जो काम के करने या होने को जाहिर करता है, और स्टेट ऑफ बीइंग, या किसी काम की होने की हालत को, यानी स्टेट ऑफ बीइंग होता है यानी किसी की हालत को ये बयान करता है। अब हम पहले एक्शन की एग्जांपल लिखते हैं जिसमें काम का करना या होना पाया जाता है। मसलन अहमद प्लेड अ मैच, अहमद प्लेड अ मैच, अहमद ने मैच खेला। तो यहाँ प्लेड जो है वर्ब है और ये हमें बता रहा है कि अहमद ने क्या किया है। वर्ब इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, ये बहुत आम लफ्ज होता है क्योंकि नो वर्ब नो सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस वर्ब के बगैर नहीं बनता, यानी वर्ब का होना सेंटेंस के लिए लाजम है। तो यहाँ अहमद प्लेड अ मैच, इसमें हमें प्लेड बता रहा है कि अहमद ने क्या किया। लुक एट द सेकंड एग्जांपल, दे ईट डिनर टुगेदर, यानी वो इकट्ठे खाना खाते हैं। अब दे वो लोग यानी क्या करते हैं, ईट खाते हैं, यानी ये उनका फेल है, खाना क्या चीज खाते हैं, डिनर, टुगेदर इकट्ठे। तो यहाँ हमें पता चल रहा है कि सब्जेक्ट के बाद जो हमने दूसरा लफ्ज यूज किया है दैट इज अ वर्ब, कि दे ईट वो खाते हैं, डिनर टुगेदर वो यानी मिलकर रात का खाना खाते हैं। लुक एट द थर्ड एग्जांपल, द कैट जंप्स ऑनटू द टेबल। अब सब्जेक्ट क्या है, द कैट। अब कैट क्या करती है, जंप्स यानी छलांग लगाती है, जो उछलती है, ऑनटू द टेबल मेज के ऊपर। तो यहाँ सब्जेक्ट के बाद जो सेकंड वर्ड यूज किया है वो वर्ब है जंप्स। अच्छा, ये तो एग्जांपल्स थी एक्शंस की। अब हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे स्टेट ऑफ बीइंग की। लुक एट द फर्स्ट एग्जांपल, आई एम टायर्ड। अब आई सब्जेक्ट है और एम जो है ये हालत बयान कर रहा है किसकी, यानी सब्जेक्ट की, टायर्ड यानी मैं थका हुआ हूं। तो सब्जेक्ट के बाद फौरी तौर पे जो हम लफ्ज यूज करते हैं दैट इज अ वर्ब। इन द सेम वे शी इज हैप्पी। अब यहाँ शी सब्जेक्ट है, इज यहाँ पर वर्ब है और हैप्पी एडजेक्टिव है, यानी शी की जो हालत को बयान कर रहा है वो इज है। दे आर एक्साइटेड, यानी वो बहुत ज्यादा खुश हैं या पुरजोश हैं। तो यहाँ आर बता रहा है कि इस वक्त प्रेजेंट में उनकी क्या हालत है। ही वॉज हंग्री, ही सब्जेक्ट है, वॉज वर्ब है और हंग्री यानी उसकी स्टेट को बयान कर रहा है कि उसे भूख लगी हुई थी। या वी वर आउट, वर्ब जो है यहाँ वर्ब है, वी सब्जेक्ट है, तो वर्ब बता रहा है कि हम किधर थे, यानी बाहर निकले हुए थे, वी वर आउट। तो ये एग्जांपल थी स्टेट ऑफ बीइंग की। अच्छा, कुछ वर्ब जो हैं वो फिजिकल वर्ब्स कहलाते हैं और कुछ को हम मेंटल वर्ब्स कहते हैं, क्योंकि फिजिकल वर्ब्स वो होते हैं जो हम जिससे जिस्मानी तौर पर जिससे काम करते हैं, जबकि मेंटल वर्ब जो होते हैं वो हम ज़हनी तौर पर इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल रन, दौड़ना। अब ये फिजिकल एक्सरसाइज है जिस्मानी तौर पर। स्किप यानी उछलना वगैरह, प्ले खेलना, सिंग गाना, ड्रॉ कोई चीज़ बनाना, वॉक चलना, ईट खाना, यानी ये तमाम फिजिकल एक्टिविटीज हैं, इसलिए इनको हमने बोला है फिजिकल वर्ब्स। लेकिन कुछ ऐसे भी वर्ब्स होते हैं जिनमें फिजिकल एक्टिविटीज नहीं होती, जस्ट लाइक नो जानना, रियलाइज महसूस करना, होप उम्मीद रखना, डिसाइड फैसला करना, फील महसूस करना, गैस अंदाजा लगाना, इमेजिन तसव्वुर करना। अब ये तमाम जो वर्ब्स हैं दे आर कॉल्ड मेंटल वर्ब्स, क्योंकि इनका ताल्लुक ज़हन से है। वो अल्फाज जिनका ज़हन से ताल्लुक होगा दे विल बी कॉल्ड मेंटल वर्ब्स, और जिनका ताल्लुक जिस्मानी हरकत से होगा दे आर कॉल्ड फिजिकल वर्ब्स, उनको हम फिजिकल वर्ब्स कहते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि वर्ब्स की कितनी अकसाम है। वर्ब्स की सिर्फ दो अकसाम है। फर्स्ट इज कॉल्ड ट्रांजिटिव वर्ब, यानी सबसे पहला जो फेल है उसको हम बोलते हैं फेल मुतअद्दी। उर्दू में मुतअद्दी कहते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांजिटिव वर्ब। सेकंड वन इज इंट्रांजिटिव वर्ब, यानी फेल लाजम। जैसा कि मैंने बता दिया था कि बगैर फेल के यानी बगैर वर्ब के कोई सेंटेंस नहीं बनता। अब यहाँ पर इसकी दो किस्में हैं, यानी ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। आइए अब हम इनकी डेफिनेशंस देखते हैं और एग्जांपल भी इसकी स्टडी करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रांजिटिव वर्ब यानी फेल मुतअद्दी, द वर्ब विच रिक्वायर्स एन ऑब्जेक्ट,
to complete its sense is called transitive verb. The verb यानी वो फेल which requires an object, जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है to complete its sense, अपना मफहूम मुकम्मल करने के लिए is called transitive verb. उसको हम फेल मुतद्दी कहते हैं, यानी transitive verb बोलते हैं. यानी transitive verb जो होता है ये विदाउट ऑब्जेक्ट अपना सेंस कंप्लीट नहीं करता. यानी विदाउट, अगर हम ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि ट्रांजिटिव वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट का होना लाजिम है. फॉर एग्जांपल, द बॉय किक्स द फुटबॉल. अब द बॉय सब्जेक्ट है, किक्स वर्ब है, द फुटबॉल ऑब्जेक्ट है, यानी लड़का फुटबॉल को ठोकर मारता है. अब यहाँ पर अगर देखें कि अगर हम द फुटबॉल इस्तेमाल ना करें, द बॉय किक्स, तो ये सेंस कंप्लीट नहीं हो रही कि लड़का किस चीज़ को किक करता है. लेकिन जब हम द फुटबॉल लिखेंगे तो बात क्लियर हो जाती है और सेंस कंप्लीट हो जाता है, द बॉय किक्स द फुटबॉल. इन द सेम वे, आई टेक टी डेली. आई टेक, आई सब्जेक्ट है, टेक इसमें वर्ब है और टी ऑब्जेक्ट है. आई टेक टी डेली. डेली एडवर्ब है, ये आगे चलकर हम एडवर्ब की वीडियो में इसको भी स्टडी कर लेंगे. तो आई टेक यानी मैं लेता हूँ या पीता हूँ. टेक हम खाना और पीना दोनों मानों में इस्तेमाल करते हैं. और इसके बाद अगर हम सिर्फ इतना ही करें आई टेक, तो अब ये सेंस कंप्लीट नहीं हो रही कि मैं क्या चीज़ टेक करता हूँ. लेकिन अगर हम टी लगा देते हैं, आई टेक टी, तो बात सेंस कंप्लीट हो गई कि मैं चाय पीता हूँ. इन द सेम वे, लुक एट द थर्ड एग्जांपल, वी प्ले क्रिकेट इन द इवनिंग. अब वी सब्जेक्ट है, प्ले वर्ब है, क्रिकेट ऑब्जेक्ट है. तो अगर हम ऑब्जेक्ट इस्तेमाल ना करें और इतने ही कहें वी प्ले, हम खेलते हैं, तो इससे बात ये समझ नहीं आती कि व्हाट वी प्ले, हम क्या खेलते हैं. वेदर वी प्ले चेस, हॉकी, क्रिकेट, बैडमिंटन, यानी किसी गेम का हमें नहीं पता चलता. लेकिन क्रिकेट लगाने से, ऑब्जेक्ट लगाने से ये सेंस इज कंप्लीट, इसकी सेंस मुकम्मल हो जाती है. तो इसलिए ये ट्रांजिटिव वर्ब्स कहलाते हैं. नाउ लुक एट द intransitive verbs. The verbs which does not require an object to complete its sense is called intransitive verb. ऐसा फेल which does not require, जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है to complete its sense, यानी अपनी सेंस मुकम्मल करने के लिए, is called intransitive verb. उसको फेल लाजम कहते हैं. अच्छा, अगर वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट लाजम चाहिए हो, फेल मुतदी होगा. और अगर वर्ब के बाद नो ऑब्जेक्ट, यानी कोई ऑब्जेक्ट ना हो या उसकी ज़रूरत भी ना हो, तो दैट इज कॉल्ड इंट्रांजिटिव वर्ब. उसको हम इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं. फॉर एग्जांपल, द बॉय लाफ्स लाउडली. अब देखिए, द बॉय सब्जेक्ट है, लाफ्स वर्ब है. अगर हम इतने ही कहें द बॉय लाफ्स, तो बात कंप्लीट इसकी, यानी सेंस कंप्लीट हो जाती है कि लड़का हंसता है. लाउडली यानी ऊंचा, जोर से, सेंस मुकम्मल हो गई वर्ब के ऊपर, आगे ऑब्जेक्ट नहीं है, ज़रूरत भी नहीं है उसकी. इन द सेम वे, लुक एट द सेकंड एग्जांपल. ये बात आपको मजीद क्लियर हो जाएगी. द डॉग्स बार्क. द डॉग्स सब्जेक्ट है, बार्क वर्ब है, और बार्क जो है भौंकना, यानी कुत्ते भौंकते हैं. तो अब इसके बाद ऑब्जेक्ट ना भी हो तो ये सेंस कंप्लीट है बिल्कुल, यानी कंप्लीट सेंस है, ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है. दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड इंट्रांजिटिव वर्ब. इंट्रांजिटिव वर्ब में ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती. लुक एट द थर्ड एग्जांपल. द लायन रोर्स. शेर धाड़ता है. द लायन सब्जेक्ट है, रोर धाड़ना क्यों कहते हैं. तो अब ये कंप्लीट सेंटेंस है और इसकी सेंस भी कंप्लीट है कि द लायन रोर्स, शेर धाड़ता है. कीप इन माइंड कि ट्रांजिटिव वर्ब में हमें ऑब्जेक्ट चाहिए होता है, जबकि इंट्रांजिटिव वर्ब में ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती. दिस इज़ द ओनली डिफरेंस. यही इनके अंदर फ़र्क है, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब के अंदर. अच्छा, ये बहुत इंटरेस्टिंग एलिमेंट है कि हम ट्रांजिटिव वर्ब्स को बतौर इंट्रांजिटिव वर्ब्स भी यूज़ कर सकते हैं. तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ट्रांजिटिव वर्ब है वो इंट्रांजिटिव वर्ब भी हो सकता है. तो फिर फ़र्क क्या हुआ, इसके यूजेज पर डिपेंड करता है कि आप इसको इस्तेमाल कैसे करते हो. यानी अगर एक वर्ब को हम ऑब्जेक्ट के साथ इस्तेमाल करेंगे तो वो ट्रांजिटिव वर्ब होगा. अगर बगैर ऑब्जेक्ट के इस्तेमाल करेंगे तो सेम वर्ब जो है वो इंट्रांजिटिव बन जाएगा. लुक एट द फर्स्ट एग्जांपल. रिंग द बेल आसिफ. अब अगर हम सिर्फ इतना कहें, रिंग जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, द बेल ऑब्जेक्ट है, आसिफ को हमने काम कहा है कि आसिफ घंटी बजाओ. अगर हम ऑब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं करते, अगर और हम इतने ही कहते हैं रिंग आसिफ, तो ये तो कोई बात समझ नहीं लगेगी. तो रिंग द बेल आसिफ, यानी आसिफ को आप कह रहे हो कि आप घंटी बजाओ. अब इसी रिंग को राइट साइड पे देखेंगे, द बेल रिंग्स. बेल जो है यहाँ सब्जेक्ट है, रिंग्स यानी घंटी बजती है लाउडली, जोर से. अगर हम इतने ही कह दें द बेल रिंग्स, तो सेम रिंग उधर ट्रांजिटिव वर्ब था
اور یہاں پر اس کو ہم نے بطور انٹرانزیٹو ورب یوز کر لیا ہوا ہے کہ گھنٹی زور سے بجتی ہے. لک ایٹ دا سیکنڈ ایگزامپل. دا ڈرائیور اسٹاپڈ دا بس، یعنی ڈرائیور نے گاڑی کو روکا. اب یہاں پر ڈرائیور سبجیکٹ ہے، اسٹاپڈ ورب ہے، دا بس آبجیکٹ ہے. یعنی اسٹاپ کے بعد ہم نے آبجیکٹ لگایا ہے تو بات کلیئر ہو رہی ہے کہ ڈرائیور اسٹاپڈ، ڈرائیور نے کس چیز کو روکا، یعنی گاڑی کو روکا، کار کو روکا ہے، ٹرین کو روکا ہے. تو یہاں پر بس سینس کو کمپلیٹ کرا آبجیکٹ. بٹ آن دا رائٹ سائڈ دا ٹرین اسٹاپڈ سڈنلی، اچانک ٹرین رک گئی. اب دا ٹرین اسٹاپڈ یعنی ٹرین سبجیکٹ ہے یا اسٹاپ، تو وہاں پر اسٹاپ کو ہم نے ٹرانزیٹو ورب کے طور پہ یوز کیا، جبکہ اس ایگزامپل میں ہم نے اسٹاپڈ کو انٹرانزیٹو ورب کے طور پہ یوز کیا. اس سے یہ بات کلیئر ہو رہی ہے کہ ہم کسی بھی ورب کو بطور ٹرانزیٹو ورب یا انٹرانزیٹو ورب استعمال کر سکتے ہیں، بٹ اٹ ڈیپینڈس آن اٹس یوزیج، کہ اس کے استعمال پر انحصار کرتا ہے کہ آپ اس کو بطور ٹرانزیٹو ورب یوز کر رہے ہیں یا انٹرانزیٹو ورب یوز کر رہے ہیں. لک ایٹ دا تھرڈ ایگزامپل. ہی اسپوک دا ٹروتھ. اب اگر ہم اتنا ہی بولتے ہیں ہی اسپوک، اس ہی سبجیکٹ ہے، اسپوک یعنی اس نے بولا کیا چیز، دا ٹروتھ. اگر ہم ٹروتھ آبجیکٹ نہیں دیتے تو بات سینس جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا ہے، تو اس لیے ہی اسپوک دا ٹروتھ، اس نے سچ بولا. لیکن اگر ہم رائٹ سائڈ پہ انٹرانزیٹو کے طور پہ اس کو یوز کریں گے تو ہی اسپوک سافٹلی، یعنی وہ آہستہ سے بولا. تو یہاں پر جو ہے اسپوک ادھر ٹرانزیٹو ورب تھا، جبکہ اس سینٹینس کے اندر یہ انٹرانزیٹو ورب ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کسی بھی ورب کو بطور ٹرانزیٹو یا انٹرانزیٹو ورب کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ جو وربز ہوتے ہیں ان میں ویک وربز کون سے ہوتے ہیں. دیکھیں، جب ہم ویک کی ڈفرینٹ فارمز بناتے ہیں، جسٹ لائک پریزنٹ سے پاسٹ یا پاسٹ پارٹیسپل، تو اس میں اکثر ورب کے آگے ہم ای ڈی یا ٹی کا اضافہ کرتے ہیں. یعنی وربز دیٹ فارم دیئر پاسٹ ٹینس اور پاسٹ پارٹیسپل بائی ایڈنگ ای ڈی اور ٹی آر کلاسیفائڈ ایز ویک وربز. ان کو ہم ویک وربز کہتے ہیں. فار ایگزامپل ورک، ورکڈ، ورکڈ. دیکھیے ہم نے ای ڈی کا اضافہ کیا ہے، فنش ختم کرنا، فنشڈ، فنشڈ. ای ڈی کا اضافہ کیا ہے بطور سفکس، یعنی نیڈ، نیڈڈ، نیڈڈ. یعنی ای ڈی کا اضافہ کر کے ہم نے پاسٹ اور پاسٹ پارٹیسپل ان کا بنایا ہے. بٹ ان دا فورتھ ایگزامپل برن، برنٹ، برنٹ، جسٹ ہم نے ٹی کا اضافہ کیا ہے، یعنی ای ڈی کے اضافہ نہیں کیا بلکہ صرف ٹی لگایا ہے. لک ایٹ دا ففتھ ایگزامپل. ڈانس، ڈانسڈ، ڈانسڈ. خالی ڈی لگا کر ہم نے اس کی نیکسٹ ٹو فارمز بنائی ہیں. تو تمام وہ وربز جن کے آگے ہم ای ڈی یا ٹی کا اضافہ کرتے ہیں، دے آر کالڈ ویک وربز. ان کو ہم ویک وربز کہتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اسٹرانگ وربز کو. A strong verb changes its forms through internal vowel changes rather than by adding a suffix. یعنی بجائے آگے کسی سفکس کے اضافہ کرنے کے، اگر ہم صرف واؤل کو چینج کر کے جو کسی وربز کی فارمز کو بدلتے ہیں تو یہ اسٹرانگ وربز کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل گو، وینٹ، گون. گو جانا، وینٹ گیا، گون. یعنی پاسٹ پارٹیسپل جب ان کے اس طرح سے بنائیں گے، یا ڈو، ڈڈ، ڈن. لک ایٹ دا نیکسٹ ایگزامپل. ڈو، ڈڈ، ڈن. اب دیکھیں یہاں پر یا تو ہم واؤل کو، انٹرنل واؤل کو چینج کریں گے، یا اس کی ڈفرینٹ وے سے فارمز کو بنائیں گے. یعنی پاسٹ اور پاسٹ پارٹیسپل جب ڈفرینٹ وے سے ہم بنائیں تو دیٹ از کالڈ اے اسٹرانگ ورب. ان کو ہم اسٹرانگ وربس بولتے ہیں. جسٹ لائک فال، فیل، فالن. ٹیک، ٹک، ٹیکن. ایٹ، ایٹ، ایٹن. All these are strong verbs. یہ سارے strong verbs ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ ریگولر اور irregular verbs میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے. اچھا، یہ بڑی انٹرسٹنگ سی بات ہے کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ جو weak verbs ہیں they are regular verbs، اور in the same way یعنی جو strong verbs ہیں they are called irregular verbs. یعنی ریگولر verbs میں جو سیکنڈ اور تھرڈ فارم بناتے ہیں ان کا ایک اصول ہے. یعنی آخر میں یا تو ای ڈی کا اضافہ کریں گے، یا خالی ڈی کا اضافہ کریں گے، یا آگے ٹی کا اضافہ کریں گے، لائک دس ون. یعنی اگر ایک رول کے تحت جب اس کی سیکنڈ اور تھرڈ فارم بنائیں گے تو دے آر کالڈ ریگولر وربس. جبکہ ارریگولر وربس میں ایسا نہیں ہے. ارریگولر وربس کی کوئی ترتیب نہیں ہے. یہ ڈفرینٹ وے سے، یعنی یا تو وول چینج کرنے سے ان کو ہم اس کی سیکنڈ اور تھرڈ فارم بناتے ہیں، یا جو الفاظ ہیں وہ بالکل پہلے والے فرسٹ فارم سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. لک ایٹ دا فرسٹ ایگزامپل. لائک، لائکڈ، لائکڈ. یعنی ہم نے لائک کے آگے ڈی کا اضافہ کیا ہوا ہے. ورک یعنی کام کرنا، ورکڈ، ورکڈ. ای ڈی کا اضافہ کیا ورک کے آگے، تو یہ ریگولر وربز ہیں.
arrived یعنی خالی ڈی کا اضافہ کیا ہے تو یہ، اور سیم یعنی یہ ویک وربز ہیں جو یہاں پر ریگولر وربز کے طور پر ہمارے سامنے ہیں. ان دا سیم وے irregular وربز کے اندر جیسا کہ میں نے بتایا یا تو ہم واؤل کو چینج کریں گے یا جو اس کے لیٹرز ہیں وہ ڈیفرنٹ ہوں گے. فار ایگزامپل گو، went، gone یعنی گو جانا، went گیا، gone چلا گیا. arise، arose، arisen، fly، flew، flown. تو یہ جو اسٹرانگ وربز ہیں the same are called irregular verbs، انہی کو ہم irregular verbs بھی کہتے ہیں. آئیے آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ verbs کی فارمز کون کون سی ہوتی ہیں. اچھا، اکثر ہم اسکولوں میں بچوں کو 3 forms of verbs پڑھاتے ہیں کہ جی فرسٹ فارم ہے، سیکنڈ فارم ہے، تھرڈ فارم ہے، لیکن حقیقت میں کسی بھی verbs کی 5 فارمز ہوتی ہیں. جو فرسٹ فارم ہے اس کو ہم بیس فارم کہتے ہیں. فار ایگزامپل واک چلنا، یہ فرسٹ فارم ہے. گو یہ بھی فرسٹ فارم ہے. رائٹ فرسٹ فارم ہے. تو ان کو ہم بیس فارم کہتے ہیں. بٹ وین وی ٹاک اباؤٹ دا پاسٹ ٹینس، اگر ان کو ہم نے پاسٹ ٹینس میں لے جانا ہو تو واک کے آگے ای ڈی کا اضافہ کریں گے، واکڈ. گو کی سیکنڈ فارم بنائیں گے، وینٹ. اور رائٹ کی روٹ. یعنی واک ریگولر ورب ہے جبکہ گو اور رائٹ irregular verbs ہیں، ان کی فارمز ڈیفرنٹ ہوں گی. جب ان کا پاسٹ پارٹیسپل بنائیں گے تو واک کی سیم ہوگا، جو پاسٹ ٹینس ہے وہی پاسٹ پارٹیسپل ہے، واکڈ. لیکن گو کا جو پاسٹ پارٹیسپل ہے وہ ڈیفرنٹ ہے کیونکہ وہ ہے گون، یعنی گو، وینٹ، گون. ان دا سیم وے رائٹ، روٹ، ریٹن اس کا پاسٹ پارٹیسپل ہے. تو یہ تو 3 فارمز ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں، اکثر بکس میں بھی یہ دی ہوتی ہیں 3 forms of verbs. لیکن اس کے ساتھ اگر ہم پریزنٹ پارٹیسپل کو بھی پڑھ لیں، یعنی اگر ہم کسی بھی بیس فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کر دیں، انگ کا اضافہ کر دیں تو اٹ بیکمز پریزنٹ پارٹیسپل. جسٹ لائک واک سے واکنگ، گو سے گوئنگ، رائٹ سے رائٹنگ. اچھا، یہاں ایک چھوٹا سا پوائنٹ ذہن میں رکھیے کہ اگر کسی بھی بیس فارم کے آخر میں ای کا لیٹر موجود ہو تو ای کو ہم سنگل ای کو ہم ڈراپ کر کے آئی این جی کا اضافہ کرتے ہیں. جسٹ لائک رائٹنگ، WRITING، ای ڈراپ ہو جاتا ہے. اب جو 5th فارم ہے یہ اکثر اس میں بچے کنفیوز ہو رہے ہوتے ہیں، اور یہ ہے تھرڈ پرسن سنگولر. تھرڈ پرسن سنگولر اصل میں اس سے پہلے میں اپنی ویڈیو میں سبجیکٹ ورب آبجیکٹ کے اندر یہ چیز پڑھا چکا ہوں کہ فرسٹ پرسن کون سا ہوتا ہے، سیکنڈ، تھرڈ پرسن. اور اگر آپ پروناؤن کی ویڈیو بھی دیکھیں گے تو اس کے اندر بھی آپ کو یہ پوائنٹ کلیئر ہو جائے گا کہ فرسٹ پرسن کون سا ہوتا ہے، سیکنڈ کون سا ہے، تھرڈ کون سا ہے. تو یہاں پر ہم صرف تھرڈ پرسن سنگولر کی بات کریں گے. یعنی واک کی جو تھرڈ پرسن سنگولر ہے وہ ہوتا ہے واکس، یعنی خالی ایس لگے گا. لیکن گو اس کے آگے ہم ای ایس کا اضافہ کر کے بناتے ہیں گوز، اور رائٹ کے آگے بھی خالی ایس کا اضافہ کریں گے تو رائٹس. تو اس کو ایس فارم بھی کہتے ہیں، تھرڈ پرسن سنگولر فارم بھی کہتے ہیں. اچھا، اس کا ایک اصول بھی ہے کہ اگر کوئی ورب او پر ختم ہوتا ہو، ایس ایچ پر ختم ہوتا ہو، سی ایچ پر ختم ہوتا ہو، ایکس پر ختم ہوتا ہو یا ایس پر ختم ہوتا ہو تو اس کے آگے ہم ای ایس کا اضافہ کرتے ہیں، ورنہ ہم خالی ایس کا اضافہ کرتے ہیں. جسٹ لائک واک کے ساتھ ہم نے ایس کا اضافہ کیا، جبکہ گو کے ساتھ ہم نے ای ایس کا اضافہ کیا، گوز. تو یہ چونکہ فارمز آف وربس وی گیٹ ان آل دا بکس، تقریباً ہر گرامر کی کتاب میں ہمیں فارمز آف وربس مل جاتی ہیں. یہ جو فارمز آف وربس ہیں دے آر مدر آف انگلش لینگویج. یعنی انگلش لینگویج اس وقت تک کوئی بچہ اچھا نہیں سیکھ سکتا جب تک اس کو فارمز آف وربس اچھی طرح سے نہ آتی ہوں. تو آئی ہوپ کہ اس ویڈیو میں میں نے آپ کو وربس کے بارے میں انفارمیشن دے دی ہیں کہ ورب کیا ہوتا ہے اور اس کی کون کون سی کائنڈز ہیں اور اس کی کون کون سی حالتیں ہیں. تو امید ہے کہ آپ نے اس میں کچھ نئی انفارمیشن سیکھ لی ہوں گی. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تھینک یو ویری مچ. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.